शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर बात करते हैं। हमारे सूबों को के इख्तियारात का भी तयन करता है और हमारे हर इदारे के दायरे कार का तयन भी करता है। फिर एस्टेब्लिशमेंट को बालादस्ती की ख्वाहिश की, फिर उसे हर शोबे में अपनी बालादस्ती कायम करना, इस पर जिद को, फिर इंतखाबात में धांधली करके अपनी मर्जी के नताइज सामने लाना, ये कौन सी लत है जो उनको पड़ गई है। और अगर वो ये चाहेंगे फिर हम क्यों कबूल करेंगे उसको। हम भी आखिर इस मुल्क के रहने वाले हैं। जिस शनाख्ती कार्ड की बुनियाद पर हमारा आर्मी चीफ पाकिस्तानी है, उसी शनाख्ती कार्ड पर मैं भी पाकिस्तानी हूं और आप भी पाकिस्तानी हैं। हम मुल्क के बराबर के शहरी हैं, लेकिन एक तबका समझे कि मैंने हाकिम रहना है और बाकी सबको गुलाम रखना है, तो फिर हम वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि यह रस्म कहीं इनके अपने कबीलों की होगी, हमारे कबीले की यह रस्म नहीं है। हमारी 200-300 साल तारीख गुलामी के खिलाफ जंग लड़ने की और कुर्बानियां देने की। क्या पाकिस्तान हमने इसलिए हासिल किया था कि इस पाकिस्तान में हम जर्नलों की गुलामी करेंगे और जानवरों की तरह वो हमें जिस तरह हाँकेंगे हम उसी तरह जाएंगे, और जिस तरह वो हमें चारा डालेंगे हम वो चारा कबूल करेंगे? कभी नहीं होगा। इस वक्त मुल्क में रियासत के रिट न होने के बाद, सूबा खैबर पख्तूनख्वा में हो या सूबा बलूचिस्तान में, मुसल्लह तंजीमें इस वक्त खुलेआम तमाम इलाकों को कंट्रोल कर रही हैं। और इन्होंने अब ऐलान किया है कि हम अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन शुरू करेंगे। ये अदम इस्तेहकाम ऑपरेशन है जो पाकिस्तान को और कमजोर करेगा। माजी के जितने ऑपरेशन हुए हैं जरा उनके नतीजे तो सामने रखें। आज हम कहां खड़े हैं? चप्पे चप्पे पर आज हमारी फौज मौजूद है। क्यों बेबस हो गई है? मेरी पुलिस क्यों बेबस हो गई है? बलूचिस्तान के बारे में तो मैं ज्यादा नहीं जानता हूंगा शायद, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के बारे में तो जो हमारे अजला हैं वहां तो सूरज गुरूब होने के बाद पुलिस अपने थानों में बंद हो जाती है और किसी किस्म का उनका किसी रोड के साथ रास्ते के साथ ताल्लुक खत्म हो जाता है। दरकौम जिनके हवाले है उनके हवाले में। तो मुल्क को और कमजोर क्यों किया जा रहा है? एपेक्स कमेटी ने फैसला कर लिया। एपेक्स कमेटी क्या है? ये जब तहसील लेवल पर होती है तो वहां मेजर बैठता है, ये जब जिले लेवल पर होती है तो वहां कर्नल बैठता है, ये जब डिवीजन लेवल पर होती है तो उसमें ब्रिगेडियर बैठता है, ये जब सूबे के लेवल पर होती है तो उसमें कोर कमांडर बैठता है, और जब विफाक की सतह पर होती है तो उसमें आर्मी चीफ बैठा होता है। आप बताएं कि जहां किसी इजलास में वर्दी वाला मौजूद होगा वहां फैसले वर्दी करेगा या बाकी लोग करेंगे? जिम्मेदारी हमारे ऊपर डालते हैं। बड़ी खुशी से शहबाज शरीफ से जिम्मेदारी कबूल करेगा, लेकिन हर चंद के है नहीं है। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं है, बस कुर्सी पे बैठा हुआ है, एक आईनी कुर्सी संभाली हुई है, तो उसी पे खुश रहे। इन हालात से हम गुजर रहे हैं और इसी हवाले से मुशावरत का एक अमल, मैं इस्लामाबाद में होता हूँ, तभी दोस्तों के साथ, सियासी जमातों के साथ राब्ते में रहता हूँ, मुलाकातें रहती हैं, हालात पर हम तबसरा करते हैं और यकीनन हमें एक कौमी जज्बे के साथ, एक नई सोच के साथ हमें एक नई मंजिल मुतय्यन करनी होगी जो इस मुल्क की बका और इस मुल्क के इस्तेहकाम की ज़ामिन हो और आइन पर अमल हो, जमहूरी निज़ाम मुस्तहकम हो। जमहूरियत अपना मुकदमा हार चुका है, पार्लियामेंट अपना मुकदमा हार चुका है और उनके खिलाफ बगावतें, उनके खिलाफ मुसल्लह तंजीमें वो अपना मौक़िफ़ तस्लीम करा रही हैं। यहां तक हमें किसने पहुंचाया? इसका कौन जिम्मेदार है? इन्हीं बेइतदारियों ने। जब हम आइन पे अमल नहीं करेंगे, आइन एक मिसाक मिल्ली है, जब मिसाक मिल्ली बीच में नहीं रहेगा तो फिर अवाम का इस रियासत के साथ जो कमिटमेंट है उसका कोई जमानत नहीं है। ये आइन हमारा जमानत है। सवाल जो नवाज शरीफ साहब आए उनसे पूछ लें, जब शहबाज शरीफ साहब आए उनसे पूछें। ये बात तो मुझसे पूछने का है ही नहीं, मैं तो उनको छोड़ के आया हूँ या वो मुझे छोड़ के चले गए। इस्लाम का ताल्लुक है, जमीयत उलमा इस्लाम बज़ाहिर तो ठीक है, उलमा का लफ्ज़ उसमें मौजूद है,
لیکن یہ پاکستان کے عوام کی جماعت ہے، اور اس کو ہم نے صرف علماء کے سرکل تک محدود نہیں رکھا، اس کو ہم نے کسی مسلک تک محدود نہیں رکھا، ایک مکتب فکر تک ہم نے اس کو محدود نہیں رکھا، اس کو ملک کے عوام کی جماعت بنایا ہے۔ اور آج جو منظر آپ کو نظر آ رہا ہے یہ تو ٹھیک ہے، بتائیں جو نقشہ آیا ہے، آپ کا سوال بالکل جچتا ہے اس حوالے سے، لیکن اگر ایک غیر عالم دین بھی ہماری ٹکٹ پر کامیاب ہوگا ہم اس کو بھی وہی احترام دیں گے جو اگر ہم ایک اپنے عالم دین کو دیتے ہیں۔ جب ہم نے جماعت کو اتنا پھیلایا ہے اور آج وہ لوگ جمعیت میں آئے ہیں اور انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ میں مولوی صاحب کی پارٹی میں جا رہا ہوں، نواب ہے، سردار ہے، جو بھی ہے اور جمعیت میں آ رہا ہے، تو ہم خوش آمدید کہتے ہیں اور ہم نے ان کو خوش آمدید کہا ہے۔ اور آج اگر انہوں نے اپنے حلقوں میں الیکشن جیتا ہے تو اس تفریق میں ہم جمعیت کو مبتلا نہیں کریں گے کہ یہ علماء ونگ ہے اور یہ سرداران ونگ ہے، یہ نوابان ونگ ہے، یہ پاکستان کے عوام کی جماعت ہے۔ جہاں تک ہے قوم پرست جماعتوں کی باتیں، ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم بہت سی ایشوز پہ اختلاف کریں گے، ان کا اپنا نقطہ نظر ہوگا، ہمارا اپنا نقطہ نظر ہوگا، ان کا اپنا تجزیہ ہوگا، ہمارا اپنا تجزیہ ہوگا، لیکن ہم ایک چھت کے نیچے رہنے والے لوگ ہیں۔ جس طرح ہندوستان تقسیم ہوا، ہندوستان تقسیم ہونے کے بعد جو لوگ یہاں رہ گئے انہوں نے ہر چند کے تقسیم کے فلسفے سے اختلاف کیا تھا، لیکن پھر ایک ہی چھت کے نیچے انہوں نے اس ملک کو بنانے کے لیے کردار ادا کیا۔ پھر بنگال ہم سے ٹوٹ گیا، پھر اس کے بعد ہم یہاں آدھے رہ گئے، پھر جو اس چھت کے نیچے تھے انہوں نے پھر اس ملک کو مستحکم بنانے کے لیے کام شروع کیا۔ تو ہم آج بھی وہ لوگ ہیں کہ جن کا مستقبل ایک ہے، جن کا آنے والا مستقبل میں چھت ایک ہے، ایک ملک پاکستان میں ایک چھت کے نیچے ہم رہنا چاہتے ہیں، ہم اس چھت کو توڑنا نہیں چاہتے۔ تو ملک ایک ہے، اس پہ اتفاق ہے۔ اگر کچھ شقوں پر ہمارا اختلاف رائے ہو جاتا ہے تو کیا ہمیں زندگی بھر بھی اختلاف ہے؟ وہ بھی زندہ رہنا چاہتے ہیں، ہم بھی زندہ رہنا چاہتے ہیں۔ بیمار ہو گیا تو وہ بھی صحت مند ہونا چاہتا ہے، ہم بھی صحت مند ہونا چاہتے ہیں۔ اس سے کوئی انکار کر سکتا ہے۔ بھوک لگ جاتی ہے تو وہ بھی کھانا کے محتاج ہے، ہم بھی کھانے کے محتاج ہیں۔ پیاس لگ جائے تو وہ بھی پینے کے محتاج ہے، ہم بھی پینے کے محتاج ہیں۔ تو اتنے مشترکات کے باوجود آپ کو صرف وہ نکات نظر آئے گا جس پر ہمارے کوئی اختلاف ہے۔ مرکز کی سطح پر بھی ایک اتحاد قائم ہے، وہ بھی کم و بیش اسی پیٹرن پر ہے کہ ہم آئین کی بالادستی، پارلیمنٹ کی اور سول سپرمیسی کے لیے لڑ رہے ہیں۔ کیا یہ اتحاد اس اتحاد کے ساتھ کسی قسم کے رابطے میں ہے؟ کیا آپ کی پرٹیکولرلی آپ کی جو ہے ان کے ساتھ رابطے بھی ہیں، ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں؟ آپ کی جماعت کیا تک ان کے ساتھ ملا جائے گا یا کوئی امکان ہی موجود نہیں ہے اس اتحاد پہ آپ کے وہاں جانے کا؟ میں آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں، لیکن اس احساس کے ساتھ نہیں کہ میں خدا نخواستہ ان پر کوئی تنقید کر رہا ہوں، صرف آپ کو سمجھانے کے لیے کہ جس طرح آج ہم اکٹھے ہیں یا اس سے پہلے احمد خان آئے تھے تو ان کے ساتھ ایک مشاورت ہوئی۔ اگر اسی طرح کی مشاورت اس اتحاد کے بننے سے پہلے ہو جاتی تو شاید صورتحال ذرا اس سے کچھ مختلف ہوتی ہے، لیکن انہوں نے ایک اتحاد کر لیا ہے تو ہم اتحاد کو تو مخالفت نہیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے کر لیا ہے، لیکن پھر بھی رابطوں کا سلسلہ ان کے ساتھ بھی برقرار ہے، باتیں چلتی رہتی ہیں، کبھی وہ تشریف لے آئے، کبھی ہم ملیے، کبھی پارلیمنٹ میں ملیے۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی مولانا فضل الرحمان کا انتہائی اہم بیان۔ ایک تو انہوں نے کھل کر مخالفت کر دی تمام تر حکومتی جو باتیں چل رہی ہیں آپریشن کے حوالے سے، اس حوالے سے کھل کر اس کی نہ صرف مخالفت کی بلکہ کہا کہ اگر کوئی بھی اجلاس ہوتا ہے، اگر وہاں پر کوئی وردی والا ہوگا تو پھر وزیراعظم کیسے فیصلے کرے گا۔ ناظرین کرام، مولانا کا مزید کہنا تھا کہ اب جنگ ہوگی اور کھلم کھلا جنگ ہوگی۔ اگر یہ لوگ حکومت اس ہوش کے ناخن نہیں لے گی، ہمارا مینڈیٹ واپس نہیں کرے گی تو ان سے بات کسی صورت نہیں ہو سکتی۔ ناظرین کرام، مولانا فضل الرحمان کا تاریخی انٹرویو، تاریخی قسم کی پریس کانفرنس، یہ پوری دنیا میرے خیال سے یاد رکھے گی۔ مولانا نے کھل کر آج اپنا موقف سامنے رکھ دیا۔